लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलामु अलैकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं हसन शहबाज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। मरियम नवाज शरीफ के घर से बहुत बड़ी खबर और दिल दहला देने वाली खबर है, और ये क्या खबर है और मैं ये आपके सामने रखता हूँ। और फर्रुख हबीब के हवाले से कोई अच्छी खबरें मसूल नहीं हो रही। वो काफ़ी दिनों से, जब 9 मई के वाक़या था उसके बाद वो रूपोश थे और उनको गिरफ़्तार किया गया गवादर से, और उनके साथ क्या हुआ ये आज हम आपको अपने तफसीली व्लॉग में आपको बताएंगे। ये हमारा व्लॉग बहुत इम्पोर्टेंट है, इसको तफसील से आपने सुनना है। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। नून लीग के हवाले से सबसे बड़ी खबर ये है कि मरियम नवाज के बेटे जुनैद सफदर ने अपनी बीवी आयशा को तलाक दे दी है, और ये तस्दीक जुनैद सफदर ने सोशल मीडिया पे आकर इसकी तस्दीक कर दी है। और उन्होंने क्या कहा है, ये मफाफाते अमल कह सकते हैं इसको, जैसे कि नून लीग मरियम नवाज इमरान खान के ऊपर जो उनकी शादीशुदा ज़िंदगी के पर बहतान लगाती थी, कीचड़ उछालती थी, एक पर्दा खातून बुशरा बीबी के ऊपर वो नाजेबा गुफ्तगू करती थी। आज उन्हीं के घर पर एक कोहराम मच गया है। उनके बेटे ने जो तलाक दी है उसके बाद सोशल मीडिया पे आके जुनैद सफदर ने इसकी तस्दीक भी की है। उन्होंने अपने सोशल मीडिया पे कहा है कि न्यूज़ अबाउट माई डिवोर्स इज ट्रू, दिस इज एंड द entirely private matter and request the media to respect over the privacy. I hope will this discuss we find over the peace. Inshallah I will speak no further on this matter. I wish her well. उन्होंने कहा है कि ये बात हकीकत है कि मैंने अपनी मिसेस को तलाक दे दी है और ये मेरा पर्सनल मैटर है, ये मेरा ख़ानदान का मसला है, इसको मीडिया पे उछाला ना जाए। और आई होप सो मैं और आयशा सैफ की ज़िंदगी है वो अगली ज़िंदगी बेहतर हो। ये बहुत अच्छा उन्होंने एक बयान दिया है, और उन्होंने खुद ये बयान अपना सोशल मीडिया पे आकर दे दिया है कि मेरी और आयशा सैफ की अलहदगी हो गई है। और ये मसला अभी तो कुछ अरसे में इनकी शादी हुई थी, तकरीबन 1 साल पहले से जायद हो चुका है इनकी शादी हुई थी। क्या इख्तलाफात थे ये तो अभी तफसील हमें नहीं मालूम, और ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ थी जो इन्होंने कहा है। उसके बाद एक और ट्वीट आई है जिसमें कहा है कि ये वाकई इनका ज़ाती मामला है, काश खान साहब का मामले पर भी इनका अम्मी को ये समझ आ सके कि पर्दादार खतून बुशरा बीबी या कोई भी खतून हो, ये लोग कैसे वार करते हैं। बेहतर ये है कि अल्लाह का कानून है वो बेहतर जानता है, अल्लाह पाक रहम करे और अक्ल दे इन सबको। और ये ट्वीट किया है साबिक काज़मी ने, और ये लिखा है कि अल्लाह ताला इनको सब्र दे। जैसे ये खान साहब पर तनकीद करते थे, आज उनके घर पे ही ये तनकीद हो रही है। लेकिन हम इस हरगिज़ ऐसा नहीं कहेंगे कि ये बात तो अच्छी नहीं है, ये किसी की भी तलाक हो, कोई भी मियाँ बीवी आपस में जुदा हो, लेकिन ये बहुत बड़ी खबर थी। इससे सबको सबक सीखना चाहिए, किसी की भी ज़ाती ज़िंदगी पर उंगलियां या कीचड़ नहीं उछालना चाहिए। स्पेशली मरियम नवाज को आइंदा से ये ख्याल रखना चाहिए कि ये उनकी ज़िंदगी पे भी उंगली उठ सकती है, जैसे आज उनके बेटे ने आयशा सैफ को तलाक दी। और उसके बाद ये आने वाले वक्त में क्या ये तफसीलात आएंगी जब मैं हम आपके सामने रखेंगे। और उसके बाद फर्रुख हबीब जो 9 मई के वाक़े के बाद रूपोश थे, उनको गवादर से गिरफ्तार किया गया कुछ दिन पहले, और उनको पुलिस ने और एजेंसियों को वो मतलूब थे, उनको गिरफ्तार कर कम से कम 20 दिन से ज़्यादा हो गए हैं फर्रुख हबीब को जो। और कानून में ये शामिल है कि 24 घंटे के अंदर अंदर मुलजिम को मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। लेकिन पाकिस्तान में 9 मई के बाद कानून ही चेंज हो चुका है,
اور جب بھی کوئی پی ٹی آئی کارکن کو اٹھاتے ہیں یا تو پریس کانفرنس کرواتے تھے، اب وہ انٹرویو کا دور آ چکا ہے. آپ نے عثمان ڈار اور صداقت عباسی کا بھی انٹرویو دیکھا، وہ ڈائریکٹ کسی ایجنسی کو نہیں ملے، وہ ڈائریکٹ ڈان نیوز کو صداقت عباسی ملتے ہیں اور انٹرویو کرتے ہیں. اور ایسے ہی عثمان ڈار کو پولیس ڈھونڈتی ہے، لیکن ان کو دنیا نیوز کے کامران شاہد ان کو ڈھونڈ لیتے ہیں. اسی طرح فاروق حبیب بھی اٹھائے جاتے ہیں، ان کا ابھی تک کوئی پتہ نہیں تھا، لیکن اچانک یہ خبر آئی. یہ خبر کتنی صداقت ہے، کتنی سچی ہے، یہ اس پہ کوئی تصدیق نہیں کر سکتے، لیکن یہ سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہے. اور ایک حفیظ اللہ نیازی کا ٹویٹ بھی گردش کر رہا ہے. یہ کتنا سچ ہے جھوٹ ہے اس کی تصدیق ہم نہیں کر سکتے. یہ انہوں نے کہا ہے کہ اطلاع ہے کہ پی ٹی آئی کے کارکن فاروق حبیب جو اغوا کیے گئے تھے ان پر تشدد اتنا شدید کیا گیا کہ وہ برداشت نہ کر سکے اور اس ظلم سے آزاد ہو گئے اور وہ اب ہم میں نہیں رہے. یہ اطلاع ہے کہ ان کے والد تک پہنچا دی گئی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. یہ حفیظ اللہ نیازی نے اپنا ٹویٹ کی ہے. یہ حفیظ اللہ نیازی کی ٹویٹ ہے یا نہیں ہے اس پہ ہم کوئی حتمی فیصلہ نہیں کر سکتے، لیکن سوشل میڈیا پہ اور ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ ان پر کافی تشدد کیا اور ان کی حالت خراب ہو گئی اور وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں. اب یہ کتنی اس بات کی یہ خبر سچی ہے اور یہ کتنی جھوٹی ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا. جو ہمارے پاس جتنی اپڈیٹ تھی ہم نے آپ کو بتائی ہے. اگر یہ اس طرح، اگر یہ خبر سچ ہے، اگر یہ چاہتے ہیں کہ اس طرح پی ٹی آئی کو توڑ دیں گے، یہ ناممکن ہے. آپ نے دیکھا ہوگا پیپل پارٹی پہ بھی ظلم ہے، پیپل پارٹی نہیں ٹوٹی. نون لیگ پر بھی ظلم ہے، نون لیگ ختم نہیں ہوئی. اس طرح پی ٹی آئی بھی ختم نہیں ہوگی، جو مرضی کر لیں. جماعتیں کبھی ختم نہیں ہوتی. آپ ان کے نظریے سے اختلافات کر سکتے ہیں، لیکن اس طرح کی سیاست اور لوگوں کو اٹھانا مارنا اور ان کی وفاداریاں چینج کرنا، یہ کہاں کی سیاست ہے؟ یہ کون سی ریاست ہے؟ اور یہ کون لوگ ہیں جو وفاداریاں چینج کروا رہے ہیں؟ جیسے صداقت عباسی، عثمان ڈار، اس کے بعد فاروق حبیب کا یہ ناخوشگوار واقعہ آپ کے سامنے آ گیا. اس طرح تو پی ٹی آئی اور مضبوط ہوگی، اس کا ووٹر اور مضبوط ہوگا. یہ کسی جماعت کے ساتھ اس طرح نہیں ہونا چاہیے، چاہے وہ پی ٹی آئی ہے یا نون لیگ ہے، پیپلز پارٹی ہے یا اور کوئی جماعت ہے. اگر ان پر کوئی قانون کی خلاف ورزی کی ہے ان پہ پرچہ کرے، ان کو اگلے دن عدالت میں پیش کرے. یہ نہیں کہ مہینہ مہینہ 4 مہینے لاپتہ ہو جائے. جیسے عمران ریاض کو آپ دیکھیں، وہ بولنے کی جو صلاحیت ہے وہ اس ٹائم وہ کھو چکے ہیں. آپ نے ان کا حال دیکھا، 5 مہینے بعد ان کو بازیاب کیا، گھر آئے، ان کی حالت جو دیکھنے والے ہیں وہ رو پڑتے ہیں. یہ ملک میں ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ ملک ایک جمہوری ملک ہے، یہ جنگل کا قانون نہیں ہے، نہ تو یہ جنگل ہے. اور آنے والے وقت میں دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. آگے چل کے الیکشن بھی قریب ہے اور پی ٹی آئی کو پلینگ فیلڈ تو نہیں مل رہی، اور اس کا پی ٹی آئی نے کئی دفعہ بات بھی کی ہے الیکشن کمیشن سے، عدالتوں میں، اور ان کی ابھی تک کوئی سنوائی نہیں ہو رہی. اور اب دیکھتے ہیں کہ یہ آگے چل کر کیا رخ اختیار کرتی ہے سیاست ہماری. اگر اسی طرح سیاست نے چلنا ہے تو اس سیاست کو دفن کر دینا چاہیے. اور ملک میں سیاست، جمہوریت ایک داغ کی طرح رہ چکی ہے. اگر اسی طرح سیاست کرنی ہے تو میں کہتا ہوں کہ سیاست کو خیر آباد کہہ دینا چاہیے سب کو، کیونکہ اگر آج کوئی ان کے حق میں نہ بولا تو شاید کل آپ کی باری بھی آ سکتی ہے. حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.